अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। एक भाई जिनका नाम अरशद है, वो अपनी शादी का वाक़या बताते हैं। अरशद भाई कहते हैं, मेरी शादी को 1 साल हो गया। शादी के बाद से अब तक मेरा निहायत बुरा हाल है। मेरी बीवी एक पागल औरत है। मैं शाम को थका हारा घर लौटता हूँ तो शाम को वो मेरे सामने लड़ने के लिए तैयार रहती है। अगर देर से आता हूँ तो वो कहती है, इतनी देर से क्यों आए, किससे मिलने गए हुए थे। और कभी कदार जल्दी आ जाऊँ तो वो कहती है, आज जल्दी क्यों आए। चुनांचे अरशद भाई कहते हैं, मैंने अपनी परेशानी अपने दोस्त को बताई। मेरा दोस्त मुझे एक बुजुर्ग शख्स के पास ले गया। फिर मैंने बुजुर्ग शख्स को अपनी कहानी बताई और उनसे कहा, बाबा जी मैंने बहुत सब्र कर लिया, लेकिन मेरी बीवी को कुछ समझ में नहीं आता। मेरा दिल अब भर गया है। अब मुझे उलझन महसूस होती है। इससे पहले ये पागल औरत मेरे हाथों कत्ल हो जाए, मैं इसे तलाक देना चाहता हूँ। बाबा जी ने सर हिलाते हुए कहा, बेटे मैं तेरे मर्ज का इलाज जान गया हूँ। मेरे पास तेरे लिए एक इलाज है और इससे तेरे सारे मसले हल हो जाएंगे। तो अरशद भाई कहते हैं, बुजुर्ग शख्स ने हंसते हुए अपने हाथ मेरे कंधे पर रख दिया और मुझसे बुजुर्ग शख्स कहने लगे, बेटे अल्लाह पर भरोसा रखो। उन बुजुर्ग शख्स ने अरशद से कहा, आओ असर की नमाज अदा करते हैं, फिर उसके बाद मैं तुम्हें इलाज बताऊंगा। फिर अरशद बताता है, नमाज से फ्री होने के बाद बुजुर्ग शख्स ने मुझे अपने पास आकर बैठने का इशारा किया और खुद अपने घर चले गए। जब वो बुजुर्ग शख्स वापस आए तो उनके हाथ में एक पानी की बोतल थी। उन्होंने वो बोतल मुझे दे दी और कहा, ये लो बेटा, ये बोतल अपने साथ रखना। जब अपने घर में पहुँचो तो इस बोतल से एक ढक्कन पानी बिस्मिल्लाह करके अपने मुंह में डालना, लेकिन उस पानी को आधे घंटे तक ना तो मुंह से बाहर निकालना है और ना ही इसे पीना है। और ये अमल जो है इसको तुमको लगातार 10 दिनों तक करना है। तो अरशद बताता है, मैंने अपना सर हिलाते हुए कहा, ठीक है मैं ऐसा ही करूँगा जैसा आपका हुक्म है। अल्लाह पाक मेरी बीवी के पागलपन को इसी इलाज से शिफा दे दे। अरशद बताता है, दूसरे दिन घर में दाखिल होने से पहले मैंने जेब से बोतल निकाली, बिस्मिल्लाह पढ़कर एक ढक्कन पानी अपने मुंह में डाला और अपना मुंह बंद कर लिया। जब मैं अपने घर में दाखिल हुआ, जब मैं अपने कमरे में जाने के लिए किचन के सामने से गुजर रहा था कि मेरी बीवी की नज़र मुझ पर पड़ गई। बस फिर क्या था, उसने कहा, आ गए आप, जो सामान मैंने मंगवाया था वो कहाँ है। तो फिर मैंने उसे वो सामान दे दिया और कमरे में चला गया ताकि इलाज का आधा घंटा गुजार सकूं। दूसरे दिन घर जाने से पहले वही इलाज दोबारा किया। जब मैं अपने घर के दरवाजे पर पहुंचा तो मैंने उस बोतल को निकाला और एक ढक्कन पानी को बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर मुंह में डाल लिया और फिर घर में दाखिल हो गया। आज थोड़ा सुकून था। वो मेरे चेहरे को देखती रही। कुछ देर खामोश रहकर धीरे से मुझे बोली, खाना लगाऊं, खाना खाओगे। फिर इस तरह करते करते 5 दिन गुजर गए। फिर 5 दिन के बाद मैं उस बुजुर्ग शख्स के पास गया। बैठने से पहले सलाम किया, फिर पूछा, बाबा जी बोतल में ऐसा आपने क्या डाला था कि मेरी बीवी तो वैसी बन गई जैसे दुल्हन बनकर मेरे घर आई थी। तो बाबा जी ने कहा, मैंने तुम्हें अपने घड़े का पानी दिया था। ये सुनकर मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। मैंने ताज्जुब से कहा, क्या सिर्फ पानी दिया था?
آپ نے ضرور کوئی دعا یا دوا ڈالی ہوگی۔ بابا جی نے کہا، نہیں، صرف 2 باتوں سے تمہارے گھر کا مسئلہ بڑھ رہا تھا۔ پہلا کہ یہ سارے دن کام کرنے کے بعد تم تھکے ہارے گھر آتے تھے، تمہارا جسم آرام مانگتا تھا۔ دوسرا یہ کہ تمہاری بیوی سارا دن گھر میں رہ کر خاموشی اور کام کاج سے تھک جاتی تھی۔ تمہارے گھر پہنچتے وہ تم سے باتیں کرنا چاہتی تھی، لیکن بات کرنے کے لیے کوئی خاص وجہ نہیں ہوتی تھی، اسی لیے وہ تم سے لڑ پڑتی تھی اور اسی وجہ سے تم دونوں کے بیچ جھگڑے ہونے لگتے تھے۔ تو بزرگ بابا نے کہا، بیٹے تم اپنے بیوی کی باتیں سنا کرتے، کام سے واپس آ کر اس کا حال چال پوچھتے۔ بزرگ بابا نے کہا، میں نے جو علاج بوتل میں بند کر کے دیا وہ تو صرف میرے گھڑے کا پانی تھا، اور یہ اس لیے کیا تھا جب تم کام سے واپس آؤ، جب تک تمہارا موڈ ٹھیک نہ ہو جائے تب تک تمہارے ہونٹ تو بند رہیں، اور جب وہ تم سے کچھ بول رہی ہو تو تم دھیان سے سنو۔ اے بیٹے، تمہاری بیوی کا علاج تمہاری طرف سے شروع ہونا تھا، اب تم اپنی زندگی اچھے سے گزارو۔ پیارے دوستو، اپنی بیوی کو کبھی دکھ نہ دیں۔ میاں بیوی کو چاہیے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے کی تعریف کریں، کیونکہ اس عمل سے محبت پروان چڑھتی ہے۔ بیوی اپنے شوہر سے اس وقت تک لڑتی ہے یا ضد کرتی ہے جب تک اسے پیار کی امید ہوتی ہے۔ جب امید ختم ہو جاتی ہے تو وہ لڑنا اور ضد کرنا ختم کر دیتی ہے۔ عورت کی خوشیاں، شرارت، منمانیاں اور غیر ذمہ داریاں ماں باپ کے گھر ہی ہوتی ہیں۔ سسرال میں عورت کا صبر اور غیر ذمہ داری کا امتحان ہوتا ہے۔ مرد کا کام عورت کو سمجھنا نہیں بلکہ محسوس کرنا اور اس کی حفاظت کرنا ہوتا ہے، اس سے محبت کرنا ہوتا ہے۔ یہ ساری چیزیں عورت کو کڑے سے کڑے حالات میں جینے کا حوصلہ دیتی ہیں۔ جو عورتیں کہتی ہیں مرد اپنی ذات کا ہوتا ہے، اسے عورتوں کا خیال نہیں ہوتا، تو وہ عورتیں ذرا غور سے دیکھیں۔ سارا سال پیسے کمانے والا مرد 1 سال میں اپنے لیے کتنے کپڑے خریدتا ہے۔ میاں بیوی کا رشتہ مقابلے کا نہیں ہوتا بلکہ محبت کا رشتہ ہوتا ہے۔ اگر میاں بیوی آپس میں مقابلہ کرنے لگیں تو دنیا کا مقابلہ کیا خاک کریں گے؟ کسی بھی مرد کی زندگی میں باہر اس کی نیک بیوی سے ہوتی ہے۔ شوہر کو چاہیے کہ بیوی کی تعریف سے زیادہ اس کا احساس کرے۔ ایک بیوی کا احساس کسی نعمت سے کم نہیں ہوتا۔ کوئی ہے جو اس کی مدد کرنے والا ہے۔ جب وہ اپنے مسائل شوہر کو بتاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اپنے شوہر سے شکایت کر رہی ہے، بلکہ وہ اپنے شوہر پر بھروسہ کر رہی ہے۔ بیوی اپنے شوہر سے اس لیے شکایت کرتی ہے کہ اس کو معلوم ہے یہ میری بات سنے گا، کوئی میری بات سمجھے یا نہ سمجھے، میرا شوہر میری بات سمجھے گا۔ تو شوہر کو چاہیے کہ بیوی کی بات سنے اور اس کو احساس کرے اور اس کو سمجھے۔ تو دوستو، شوہر کو چاہیے کہ بیوی کو احساس کرے اور اس کو سمجھے، اور بیوی کو چاہیے کہ شوہر کو احساس کرے اور اس کو سمجھے، نہ کہ ایک دوسرے سے جھگڑا کریں اور مقابلہ کریں۔ تو پیارے دوستو، اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شادی شدہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے، اور ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔